बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत ही खौफनाक सूरत हाल मशरक़ वस्ता के अंदर इस वक्त पैदा हो चुकी है। ईरान ने 10 इस्लामी ममालिक को टारगेट करने के लिए मिसाइल तैयार कर लिए हैं, जबकि इन ममालिक की जानिब से ईरान से हंगामी राबते किए गए हैं। सऊदी अरब और कतर की जानिब से राब्ता किया गया है और ईरान ने बातचीत और नेगोशिएशन से इनकार कर दिया है। इसकी भी डिटेल्स और इसके साथ ही नाज़रीन आपको ये भी बताते चलें कि ईरान के गज़ा ड्रोन जो कि 8 मिसाइलों से लैस हैं, वो इस वक्त खलीज फारस में पहुंचा दिए गए हैं। जंगी मशकें शुरू हो चुकी हैं। इसके साथ ही कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स भी हैं, ये आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि मशरक़ वस्ता के अंदर जो टेम्परेचर है वो हाई होता जा रहा है। जंग के बादल मज़ीद गहरे हो रहे हैं। सूरत हाल काफ़ी ज़्यादा तशवीशनाक है। अमरीका का तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़ा इब्राहिम लिंकन खलीज ओमान के अंदर मौजूद है, जो कि सिर्फ खलीज फारस से 700 किलोमीटर की दूरी पर है। और इस पूरे सिनेरियो के अंदर अब बातचीत के हवाले से जो ईरान की क़यादत है, ईरान के वज़ीर ख़ारजा हैं, उन्होंने कहा है कि कोई किसी किस्म की बातचीत का ऑप्शन मौजूद नहीं है। अलबत्ता जो दोस्त ममालिक हैं वो अपनी सीरियस कोशिशें कर रहे हैं, उनके साथ हम राब्ते में हैं, लेकिन इस हवाले से हमने कोई बातचीत प्लान नहीं की और ना ही कोई हम बातचीत इस वक्त करना चाहते हैं। क़यादत ने फैसला यही किया है कि अमेरिका की जानिब से जो कार्रवाई की गई तो उसका सख्त तरीन जवाब दिया जाएगा। नाज़रीन, इस वक्त ईरान की जो नेवल बेसिस हैं उसमें जैसिक नेवल बेस और उसके बाद बुशहर नेवल बेस, वहाँ पर इस वक्त जंगी मशकें शुरू हो चुकी हैं। 31 जनवरी तक जो है वार्निंग दी गई है। और इसके साथ ही जो बड़ी और अहम तरीन खबर है वो ये है कि खलीजी ममालिक ने ईरान के साथ राब्ते शुरू कर दिए हैं कि उनको डेफिनेटली सिग्नल मिल रहे हैं कि हमले किसी वक्त भी हो सकते हैं। तो वो अपनी पोजीशन क्लियर कर रहे हैं कि अगर आप अटैक करते हैं तो वो अमरीकी अड्डों के ऊपर ही हमला उनके ममालिक के अंदर होना चाहिए, अदरवाइज़ उनके ताल्लुकात जो हैं वो ख़राब हो सकते हैं। उन्होंने कहा जी हम अमरीका को बिल्कुल भी परमिशन नहीं देंगे कि वो खित्ते के अंदर खौफनाक जंग के लिए हमारे फ़ौजी अड्डों का इस्तेमाल करें। अब जो हमारे पास अपडेट है नाज़रीन वो ये है कि ईरान ने इस वक्त खलीज के अंदर 10 ममालिक को निशाने पे लिया है, जिसमें सऊदी अरब है, जिसमें कतर है, जिसमें बहरीन है, जिसमें ओमान है, कुवैत है, अरब अमारात है, उर्दन है, इराक़ है। और नाज़रीन जहाँ जहाँ पे भी इनके मिलिट्री एसेट्स मौजूद हैं उन तमाम ममालिक को वार्निंग दे दी गई है ईरान की जानिब से। उन्होंने कहा कि आप हमारे ब्रदर इस्लामी मुल्क हैं, आप हमारे साथ खड़े हैं, लेकिन एक बात याद रखिएगा कि जब हमला होना है तो फिर हमने इनके फौजी अड्डे नहीं छोड़ने। दूसरी तरफ नाज़रीन जो यमन है उसने जो बरतानिया का जो जंगी बहरी बेड़ा है उसको डुबोने वाले मिसाइलों का जो है वो नज़ारा करवाना शुरू कर दिया और उन्होंने कहा जी कि अब हम इन मिसाइलों का इस्तेमाल करेंगे अमेरिका के एयरक्राफ्ट कैरियर के ख़िलाफ़। इस वक्त नाज़रीन जो गज़ा ड्रोन्स हैं उनको पर्शियन गल्फ़ के अंदर तैनात किया गया है। खुसूसी तौर पर दर्जनों के हिसाब से सर्विलेंस ड्रोन्स जो हैं वो इस वक्त खित्ते में प्रवास कर रहे हैं, जो कि एक एक लम्हे की रिपोर्ट जो है वो प्रोवाइड कर रहे हैं। नाज़रीन जो गज़ा ड्रोन्स हैं इनके ऊपर 8 मिसाइल्स लगे हुए हैं, यानी 8 मिसाइल एक ही वक्त में ये फायर करने की सलाहियत रखता है। तो इनको ख़ास किस्म के टारगेट्स जो हैं वो असाइन किए गए हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको ये बताते चलें कि अमेरिका चाइना के साथ जो है वो मामलात जिस तरह के कर रहा है, यानी उसने चाइना का रास्ता रोकने की कोशिश की वेनेजुएला में, लेकिन चाइना के लिए 2 बड़े रास्ते जो हैं वो खुल गए। अब आप अंदाज़ा लगाइए कि यूरोप के जो ममालिक हैं वो राब्ते हंगामी तौर पे करना शुरू हैं। आज जो बरतानिया के प्राइम मिनिस्टर हैं के स्टारमर वो चाइना के हंगामी दौरे पे आए हैं मौजूदा हालात में कि जब ग्रीनलैंड के ऊपर अमेरिका की जानिब से कब्ज़े के हवाले से बातें की जा रही हैं। तो ऐसे में जो के स्टारमर है उसका आना और कल जो है वो भारत के साथ यूरोपीय यूनियन का एक बहुत बड़ा मुआहदा और वो भी बड़ा ट्रेड वो टैक्स फ्री मुआहदा, ये अमेरिका ने आज उस पर नाराज़गी का इजहार किया है। और अब नाज़रीन आहिस्ता आहिस्ता अमेरिका खित्ते में क्या पूरी दुनिया के अंदर अपना असर और रसूख
ہوتا جا رہا ہے، خاص طور پہ اپنے اہم ترین جو اتحادی تھے، جو ان کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے، ان کی جس طرح سے تضحیک کی گئی تو ان کو بھی اندازہ ہو گیا ہے کہ اب امریکہ کے ساتھ چلنا پاسبل نہیں ہے۔ دوسری طرف ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے جو فوجی ہیں ان کی ہلاکتوں کی تعداد کو کم کرنے کے لیے، بچانے کے لیے اپنے مزید ایک طیارہ بردار جنگی بحری بیڑا اور اس کے بعد تھرڈ ایئر ڈیفنس سسٹم اور پیٹریوٹ ایئر ڈیفنس سسٹم کی مزید بیٹریز کو مشرق وسطیٰ میں تعینات کرنے کے احکامات دے دیے ہیں۔ اور ابھی ناظرین جو یو ایس ایس جو جارج ڈبلیو بش ہے وہ اس وقت راستے میں ہے، جو کہ مشرق وسطیٰ کی طرف بڑھ رہا ہے۔ اس کی مدد کرنے کے لیے جو یو ایس ایس ابراہم لنکن ہے، یعنی 2 طیارہ بردار جنگی بحری بیڑوں کے ساتھ اس وقت امریکہ ایران کے اوپر دھاوا بولنے کی کوشش کرے گا۔ دوسری طرف ناظرین پلاننگ یہ کی گئی ہے کہ ابتدائی حملوں کے دوران جو ہے وہ امریکی پائلٹس ہی حملے میں حصہ لیں گے، لیکن بعد میں دوسرے فیز کے اندر اسرائیلی پائلٹس جو ہیں وہ جنگ میں حصہ لیں گے۔ اسرائیل کی جانب سے بھی ایران کو وارننگ دی گئی ہے کہ ہمارے اوپر اٹیک نہ کرنا، لیکن ایران نے کہا ہے کہ جب ہمارے ملک پہ حملہ ہوگا تو ہمارے حملے جو ہیں وہ پورے خطے کے اندر امریکی تنصیبات کے اوپر ہوں گے۔ ناظرین اس وقت امریکہ کی جو پلاننگ ہے وہ یہ چل رہی ہے کہ امریکہ خطے میں موجود جو ان کی پراکسیز ہیں ان سے کسی حد تک بچیں، کیونکہ ان ایریاز کے اندر ان کو بہت زیادہ نقصان جو ہے وہ ان کی وجہ سے امریکہ کو پہنچ سکتا ہے، کیونکہ بھرپور طریقے سے اندرونی اور بیرونی محاذ کے اوپر، یعنی اگر شام کے اندر ہیں تو شام میں بھی ایران جو ہے وہ اٹیک کرے گا امریکی فوجی اڈوں پہ، اور جو پراکسیز ہیں ان کی وہ بھی مکمل طور پہ ایکٹیو بھی ہیں اور اس وقت حملے کی صورت میں امریکی فوجی اڈوں کو اڑانے کی دھمکیاں دے رہے ہیں۔ تو یہ ناظرین اس وقت سچویشن چل رہی ہے۔ اس پورے سناریو کے اندر پاکستان ناظرین خاموشی کے ساتھ پورے معاملے کو دیکھ رہا ہے۔ پاکستان نے امریکہ کی ایران پر حملے کی جو سجیشن تھی اس کی مخالفت کی تھی، پاکستان نے وارن بھی کیا تھا، لیکن اب پاکستان بھی مکمل طور پہ تیار ہے۔ میں نے جس طرح سے آپ کو پریویس فیراؤ کے اندر بتایا ہے کہ ایران جو ہے اس کے اوپر حملے اور جنگ کی صورتحال کے اندر ہی پاکستان کو MQ-19 جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے، بیلسٹک میزائل کے اگینسٹ اور دیگر جتنے بھی جنگی طیارے ہیں، ڈرونز ہیں، ان کے خلاف ایک بہت بڑی جو اب ایئر ڈیفنس شیلڈ جو ہے پاکستان کو پرووائڈ کر دی گئی چائنا کی طرف سے۔ یعنی آپ یوں سمجھ لیجئے کہ چائنا جو ہے اس کا راستہ اسٹریٹ آف ہورمز کا، خاص طور پہ تیل کی تنصیبات کے حوالے سے، تیل کی رسائی کے حوالے سے وہ بند ہوتا ہے، تو پاکستان جو ہے وہ براہ راست کسی نہ کسی معاملے کے اندر اس جنگ کے اندر انوالو ہو سکتا ہے۔ ممکنہ طور پہ جس طرح سے پاکستان نے لاسٹ ٹائم اسرائیل کے معاملے میں ایران کی مدد کی تھی، تو آج پاکستان ان کی مدد کرتا ہے تو امریکہ پاکستان کے ساتھ کوئی معاملہ خراب کر سکتا ہے۔ اس وقت بتایا یہ جا رہا ہے کہ بگرام ایئر بیس کے اوپر بھی امریکہ کے ڈرونز اور امریکہ کے جنگی طیارے جو ہیں وہ موجود ہیں، کیونکہ چند دن پہلے جو بدخشاں ہے اس میں اور خاص طور پہ پنجشیر کے علاقے میں کافی بلندی کے اوپر امریکی جنگی طیاروں کو جو ہے وہ نوٹ کیا گیا۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین آذربائیجان کے اندر بھی امریکہ کی کچھ نئی ڈپلائمنٹس ہوئی ہیں۔ اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ دونوں طرف سے بلکہ تینوں طرف سے اس وقت امریکہ ایران کے اوپر اٹیک کرنے اور ہر قسم کی اس کی جو امداد ہے اس کو بند کرنے کی پلاننگ کر رہا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔